बाप और बेटे और उल-कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से शौकत भट्टी का सलाम और प्यार पहुँचे। मेरे अजीज़ों, आज की अंजील मुक़द्दस में हमने सुना कि हेरोदेस रईस रबा ने पूछा कि अब ये कौन है जिसकी बाबत ऐसी बातें सुनता हूँ। यूहन्ना इस्तकबागी का सर तो मैं कटवा चुका हूँ। मेरे अज़ीज़ों, हेरोदेस खुदावंद यीशु मसीह को देखना चाहता था, उससे बातें करना चाहता था, उसे मौजज़े करते हुए देखना चाहता था। वो इस बात की तस्दीक करना भी चाहता था कि कहीं वो यूहन्ना इस्तकबागी तो नहीं जो मुर्दों में से जी उठा है। दरअसल वो खुदावंद यीशु मसीह के मौजज़ात और तालीम के मुतल्लिक सुनकर खौफज़दा हो गया था और उसके दिल में तरह तरह के वसवसे और शकूक व शबात पैदा हो गए थे। वो उसे देखना तो चाहता था, लेकिन उसका मकसद वाज़ेह ना था। बैक वक्त वो उससे मिलना चाहता था ताकि उसकी तालीम और मौजज़ात अपनी आँखों से देखे, लेकिन वो उससे इसलिए भी मिलना चाहता था कि ज़रूरत पड़ने पर उसे कत्ल करे। मेरे अज़ीज़ों, हेरोदेस का ये सवाल कि अब ये कौन है, खुदावंद यीशु मसीह कौन है, क्या है, ये करोड़ों का सवाल है। हेरोदेस ने जब ये अपने दरबारियों से सवाल किया तो फरीसियों ने खुदावंद यीशु मसीह के मुतल्लिक वाज़ेह ख़यालात का इज़हार ना किया। किसी ने कहा कि यूहन्ना मुर्दों में से जी उठा है, तो बाज़ ने कहा कि इलियास ज़ाहिर हुआ है, और कुछ ने कहा कि अगलों में से कोई नबी जी उठा है। हर किसी ने अपने जहन, अपनी सोच और अपनी तजर्बे की कसौटी पर परख कर खुदावंद यीशु मसीह को जाना, परखा और समझा। खुदावंद यीशु मसीह कौन है, कोई एक भी पूरे तौर पर ना बता सका, और आज भी खुदावंद यीशु मसीह कौन है, हमने उसे अपनी ज़रूरतों के तहत टुकड़ों में बांट रखा है। कोई उसे शाफी कहता है, कोई उसे मौजज़ात करने वाला कहता है, कोई उसे सिर्फ नबी कहता है, और कोई कहता है कि वो खुदा नहीं, कोई कहता है कि वो खुदा का बेटा नहीं, कोई कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह एक आम शख्स था, कोई कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह का वजूद है ही नहीं, ये ख़याली है। हत्ता कि मसीहों में भी बेशुमार फ़िरके और नज़रियात पाए जाते हैं। अगर आज यही सवाल आपसे पूछा जाए कि खुदावंद यीशु मसीह कौन है और आप उससे क्यों मिलना चाहते हैं, तो आपका जवाब क्या होगा, ज़रा सोचें। मुशाहिदा कहता है कि आज बेशुमार लोग खुदावंद यीशु मसीह को एक फ़िदाई डॉक्टर समझते हैं जो उन्हें शिफा देता है, मुफ्त शिफा देता है। खुदावंद यीशु मसीह से उनका रिश्ता मरीज़ और तबीब का सा है। मरीज़ का डॉक्टर से रिश्ता बीमारी तक ही होता है। जब मर्ज़ ख़त्म हो जाता है और मरीज़ शिफा पा जाता है, तो फिर ये रिश्ता ख़त्म हो जाता है, लोग डॉक्टर को भूल जाते हैं। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, शिफा नहीं, शाफ़ी को ढूंढें, और अगर आपने शाफ़ी को पा लिया तो फिर कभी बीमारी आपके पास भी नहीं आएगी। मेरे अज़ीज़ों, कुछ लोग खुदावंद यीशु मसीह को इसलिए ढूंढते हैं कि वो मज़हबी रहनुमा बनकर
یا ایلڈر، مبشر، پاسٹر بن کر خوب دولت، روپیہ پیسہ، عزت اور شہرت پائیں گے۔ وہ ہیرودیس کی طرح ظاہراً نیک اور بے زر نظر آتے ہیں، لیکن دل میں اسے مارنے کے منصوبے رکھتے ہیں، اس کی شہرت کو کیش کرنا چاہتے ہیں۔ میرے عزیزو، ہیرودیس خدا یسوع مسیح سے ملنا چاہتا تھا، اسے دیکھنا چاہتا تھا، اور بائبل مقدس میں بتاتی ہے کہ خدا یسوع المسیح اسے ملے بھی، لیکن خدا یسوع مسیح کو زنجیروں میں جکڑ کر ایک قیدی کی مانند اس کے سامنے پیش کیا گیا۔ ہیرودیس نے خدا یسوع مسیح سے بے شمار سوال کیے، لیکن خدا یسوع مسیح نے کسی ایک سوال کا بھی جواب نہ دیا اور نہ ہی کوئی معجزہ دکھایا، اور ہیرودیس نے اپنی انا، اپنے وقار اور اپنی شاہانہ حیثیت کو عزیز جانا، خدا یسوع مسیح کو اپنا بادشاہ نہ مانا، نبی نہ مانا، نجات دہندہ نہ مانا، شافی نہ مانا، اپنا مسیحا نہ مانا، حتیٰ کہ انصاف بھی نہ کیا، اور دشمنوں سے دوستی کا ہاتھ ملا کر دشمنوں کی صف میں جا ملا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کس صف میں کھڑے ہیں؟ دوستوں میں، اس کے پیروکاروں میں، یا اس کے دشمنوں میں؟ میرے عزیزو، اگر آپ خدا یسوع مسیح کے متلاشی ہیں، اس سے ملنا چاہتے ہیں، اسے دیکھنا چاہتے ہیں، اس سے باتیں کرنا چاہتے ہیں، لیکن زمانہ آپ کی راہ میں رکاوٹ ہے، آپ کے دل میں شکوک و شبہات ہیں، ڈر ہے، خوف ہے، تو یاد رکھیں، اگر آپ اسے ڈھونڈ رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو ڈھونڈتا ہے۔ وہ ہر کھوئی ہوئی بھیڑ کو ڈھونڈتا ہے جو خطرے میں ہے، جو زخمی ہے، جو ڈری سہمی اور تنہا ہے۔ میرے عزیزو، زکئی خدا یسوع مسیح کو دیکھنے کے لیے درخت پر چڑھا تو خدا یسوع مسیح نے بھی اس سے کہا کہ زکئی، مجھے تیرے ہاں جانا ضرور ہے۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ کھوئی ہوئی کو ڈھونڈوں اور ان کی گلہ بانی کروں۔ میرے عزیزو، انجیل مقدسہ میں بتاتی ہے کہ خدا یسوع مسیح کی تعلیمات اور معجزات اور شہرت سے خائف ہو کر فریسیوں نے بھی سازش رچی، اور خدا یسوع مسیح کو خوف زدہ کرنے کے لیے، تاکہ وہ اپنی تعلیم کو ترک کرتے، معجزات دکھانا چھوڑ دے، نجات کے کام کو جاری نہ رکھے، اسے ہیرودیس کے خوف میں مبتلا کرنے کی کوشش کی، اور اسے کہا کہ یہاں سے کہیں اور چلا جا، کیونکہ ہیرودیس تجھے قتل کرنا چاہتا ہے۔ بظاہر دوستی نبھائی، لیکن دشمنوں کا کردار کیا۔ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح ہرگز نہ ڈرا اور نہ ہی نجات کے مشن کو ترک کیا، بلکہ اور دلیری سے نجات کے کام کو جاری رکھا، اس لیے کہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، زندگی میں بھی بے شمار ایسے مواقع آتے ہیں جب مسیحی ایمان پر قائم رہنا مشکل نظر آتا ہے۔ آج کی انجیل مقدسہ میں خدا پر بھروسہ کرنا سکھاتی ہے، اور یہ بھی سکھاتی ہے کہ رئیس ربا ہیرودیس کی مانند خدا یسوع مسیح کو تلاش نہ کریں، کیونکہ اس کے ارادے اور خیالات نیک نہ تھے۔ اس لیے وہ خدا یسوع مسیح سے مل کر بھی اسے کبھی پا نہ سکا، اس کا ہو نہ سکا۔
یاد رکھیں کہ خدا یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا اور ہمارا نجات دہندہ ہے، اس کے بغیر نجات نہیں ملتی۔ اس پر ایمان رکھیں اور دعا کریں کہ خدا ہم سب کے ایمان کو مضبوطی عطا کرے۔ آمین۔